अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैर आफियत से होंगे और हमेशा की तरह अपनी पढ़ाई को मज़ीद बेहतर से बेहतरी की तरफ ले जा रहे होंगे, है ना। और जो आपका प्रैक्टिस है, जो रिवीज़न है, मैं समझता हूँ कि हमारी जो वीडियो इससे पहले हमने 2 वीडियो आपको दी है, 2 वीडियो के माध्यम से आप अपनी तैयारी का जो रिवीज़न है वो अपना जायज़ा आप ख़ुद ब खुद सेल्फ स्टडी के माध्यम से ले रहे होंगे, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि हम ये जानते हैं कि किसी भी कंपटीशन की तैयारी करने वाला विद्यार्थी, तालिब इल्म, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करता है या इससे पहले जिन लोगों ने तैयारी की है और उन्होंने क्वालिफाई की है, जैसा कि आप लोगों को मालूम ही होगा कि उन लोगों ने एक चीज़ बताई होगी कि सेल्फ स्टडी का बड़ा महत्व होता है, उनका बड़ा रोल होता है। ये बात सच है कि आप कितना भी कोचिंग कर लें, कितने भी क्लासेस अटेंड कर लें, लेकिन अगर आपने सेल्फ स्टडी नहीं किया और उस स्टडी के साथ अगर आपने प्रैक्टिस सेट नहीं लगाया तो फिर आपको अपनी तैयारी का अंदाज़ा नहीं होगा, है ना। ये बात क्लियर है। तो उसी ज़िम्न में, उसी कड़ी में जो 2 वीडियो हमने दिया है, पार्ट 1 पार्ट 2, आज जो 25 सवालों का सेट मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, ये पार्ट 3 होगा और इंशाअल्लाह ताला आपके रिवीजन के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है इंशाअल्लाह। चाहे वो पीजीटी का हो, टीजीटी का हो, पीआरटी का हो या फिर 6 to 8 का हो, सबके लिए ये बेनिफिशियल है। एक दूसरी बात यह है कि एक बात आप लोगों को हमसे ज़्यादा अपडेट रहते हैं इस मामले में, एक अध्याचन को लेकर के है कि वापस कर दिया गया, ऐसा है वैसा है। ये देखिए, वो विभाग का काम है, होता रहेगा, लेकिन आप ये मान के रखिए कि वो आपके हाथ में नहीं है, ना मेरे हाथ में है। गवर्नमेंट जब चाहेगी निकालेगी, इतना तो तय है, निकालना है, ठीक है। आज नहीं तो कल, वो उनका काम है, वो जब भी निकाले, लेकिन निकालेगी इंशाअल्लाह ताला। अगस्त में हर हाल में नोटिफिकेशन आएगा इंशाअल्लाह ताला, ठीक है। इसके लिए आप बेफिक्र रहिए। लेकिन आपकी जो अपनी तैयारी है, जो आप कर सकते हैं, उन चीज़ों के शशो पंजे में रह करके आप अपनी तैयारी को बूस्ट ना कर सकें तो ये बड़ी अच्छी बात नहीं होगी, ठीक है। आप अपना फोकस बनाए रखिए। एग्ज़ाम ओरिएंटेड जो चीज़ें आपको मिल रही हैं रुखसाना एकेडमी के इस चैनल पर, जो महज एक नाम नहीं बल्कि एक भरोसा है, एक एतमाद है और आपके कामयाबी के सफ़र तक आपके साथ न सिर्फ जुड़ा रहेगा बल्कि हर आन हर लम्हा आपके साथ खड़ा है, इंशाअल्लाह ताला आगे भी खड़ा रहेगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं 25 सवालों का आज भी एक सेट लेकर के मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं आपका दोस्त मोहम्मद आफ्ताब आलम। तो पहला सवाल, उर्दू की पहली नसरी दास्तान कौन सी मानी जाती है? उर्दू की पहली दास्तान नहीं पूछा है, नसरी दास्तान। अब यहाँ एक बात समझने की है, उर्दू अदब के तालिब इल्मों के लिए समझने की होगी। दास्तान तो चूंकि नसरी होती ही है, लेकिन यहाँ नसरी दास्तान का क्या मतलब हुआ? दास्तान कोई नज़्म तो होती नहीं। हाँ, नज़्म दास्तान भी लिखी गई है बाद में, लेकिन नसरी दास्तान के कहने का मतलब तमसीली दास्तान। यहाँ ख़ास तौर से इस बात का ध्यान रखिएगा, जिसको नस्र में तमसीली दास्तान के तौर पे भी जाना जाता है, वो कौन सी है? हम सब जानते हैं वो सबरस है, मुल्ला वजी साहब की सबरस है जी, जो 1635 को उर्दू अदब की पहली तमसीली और नसरी दास्तान तस्लीम किया जाता है, लिखा गया था, जो दक्कन के दौरे कुतुब शाही में लिखी गई थी, ठीक है। सवाल नंबर 2 देखिएगा, तोती हिंद किस मारूफ शायर का लक़ब है? मीर तक़ी मीर का है, अमीर खुसरू का है, मिर्ज़ा गालिब का है। मीर तक़ी मीर का जो लक़ब है खुदाए सुखन है, इससे पहले आप आ चुका है, आप जानते हैं। अमीर खुसरू का ये लक़ब है, जवाब इनका बी हो जाएगा। मिर्ज़ा गालिब जी, मिर्ज़ा नौशाह आप जानते हैं। अच्छा, गालिब साहब पहले तखल्लुस असद करते थे, बाद में गालिब कर लिया, किन के कहने से किया, इन बारे में आप वाकिफ़ होंगे ही। चूँकि अदब का तालिब इल्म इतना भी वाकिफ़ नहीं होगा तो मैं समझता हूँ कि मुताले की मज़ीद ज़रूरत है, ठीक है। अमीर खुसरू को उनकी बेपनाह इल्मी व अदबी सलाहियतों और हिंदवी, एक बात याद रखिएगा, हिंदवी यानी हिंदी ज़ुबान का भी शायर और उर्दू ज़ुबान का भी शायर, पहला शायर अगर किसी को तस्लीम किया जाता है इस मुल्क हिंदुस्तान में और जिसने सबसे ज़्यादा बादशाहों का दौर देखा था, अगर कोई है वो तो अमीर खुसरू साहब हैं, इसलिए उनको तोती हिंद कहा जाता है। शुरुआत करने की वजह से तोती हिंद हिंदुस्तान का तोता कहा जाता है जी। सवाल नंबर 3 देखिएगा कि उर्दू का पहला सफ़रनामा अजाइबात फ़रंग के मुसन्निफ़ कौन है? अलिफ सर सैयद अहमद ख़ान साहब, यूसुफ खान कंबल पोश, हुसैन आज़ाद साहब, एक से ज़्यादा, कोई नहीं। जवाब इसका हो जाएगा यूसुफ खान कंबल पोश। यूसुफ खान कंबल पोश ऐसी शख्सियत का नाम है जिन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर सफ़रनामे को अदब की दुनिया में इंट्रोड्यूस कराया और सिर्फ उनको मुतारफ़ नहीं कराया बल्कि ये बताया कि सफ़रनामे की अहमियत और उनकी इफ़ादियत अदबी ज़ुबान में भी बेइंतहा हो सकती है अगर वो अदब के नाहिये से और उनके तरीक़े से लिखा जाए तो बहरहाल उन्होंने यूसुफ खान कमल पोश साहब ने
1847 ईस्वी में इंग्लिस्तान के सफ़र के हवाले से, इंग्लैंड के सफ़र के हवाले पर मबनी अजायबात फ़रंग लिखा, जिसे उर्दू अदब का पहला बाज़ाब्ता सफ़रनामा माना जाता है। देखिए, सफ़रनामा तो बहुत लिखा गया और लिखे जाते रहे हैं, लिखे जाते रहेंगे, लेकिन बाज़ाब्ता तौर पर उर्दू अदब की दुनिया में सफ़रनामे का आगाज़ अगर किसी साहिब इल्म, साहिब फ़हम व ज़का, साहिब इल्म व अदब किसी ने किया है अगर, तो वो यूसुफ़ खान कम्बलपोश साहब हैं। ठीक है। गज़ल के सबसे बेहतरीन शेर को क्या कहा जाता है? जी, ये सवाल थोड़ा सा आपको कंफ्यूज करेगा कि बैत शाह बैत भी कहा जाता है, उनको बैतुल गज़ल भी कहा जाता है। तो जवाब तो इसका हो जाएगा डी, यानी एक से ज़्यादा। अच्छा बताइएगा, मतला गज़ल के किस शेर को कहते हैं और हुस्न मतला किसको कहते हैं? ज़रा कमेंट करके बताइएगा। गज़ल के सबसे अच्छे और खूबसूरत शेर को शाह बैत और बैतुल गज़ल दोनों कहा जाता है, इसलिए जवाब एक से ज़्यादा होगा। जी बिल्कुल। उर्दू का पहला बाज़ाब्ता क्रिटिक यानी जो नक्काद किसे माना जाता है? शिबली नुमानी को, अल्ताफ़ हुसैन हाली को, एहतशाम हुसैन साहब को। तो अल्ताफ़ हुसैन हाली साहब से ज़्यादा मोतबर नाम इस फील्ड में तो किसी का हो ही नहीं सकता है। मुक़द्दमा शेर व शायरी एक किताब नहीं है, बल्कि ये उसूली किताब है, जिसने शेर व शायरी के न सिर्फ ये कि कहने का उसूल मुरतब किया, बल्कि ये बताया कि शेर व शायरी से महज तफरीह तबाह के लिए नहीं है, बल्कि इनसे एक बड़ा इस्लाह मुआशरा का काम लिया जा सकता है, और उन्होंने करके दिखाया इस फील्ड में। तो अल्ताफ़ हुसैन हाली साहब, और यही जज्बा इस्लाह मुआशरा ही था और कौम मिल्लत की फ़िक्र थी, जिसकी वजह से वो सर सैयद से जुड़े और फिर उन्हीं के होकर रह गए। ठीक है। सवाल नंबर 6 देखिएगा, नाविल तौबतुन नसूह के मुसन्निफ कौन है? हम सब जानते हैं। तारीख़ी नाविल की अगर बात की जाए नाविल के फील्ड में, तो अब्दुल हलीम शरीर साहब का। एक बात याद रखिएगा, अगर आप उर्दू अदबा को अगर आप पढ़ते हैं, उनके अदब का जो फ़न है उनसे अगर आप वाकिफ़ होते हैं, तो आपको मालूम हो जाएगा कि नाविल लिखने वाले बहुत से अदीब मिल जाएंगे उर्दू ज़ुबान व अदब में, लेकिन ऐसा नाविल निगार जो तारीख़ी ज़ुबान पर बड़ा अबूर रखता हो, तारीख़ी ज़ुबान पर उनका बड़ा कह लीजिए दस्तरस उन्हें हासिल हो, बहुत ज़्यादा लिखने पर वो कादिर हो, और उनका लिखने का अंदाज़ बड़ा तारीख़ी रहा हो और तारीख़ों में उनकी दिलचस्पी रही हो, अगर ऐसा कोई सवाल आ जाए तो कह लीजिएगा अब्दुल हलीम शरीर साहब वहाँ होंगे। लेकिन बात इस्लाह और बेटियों की इस्लाह की ख़ास बात आए तो डिप्टी नज़ीर अहमद साहब, जो कि उर्दू नाविल निगार के पहले साहिब कलम तस्लीम किए जाते हैं। ठीक है। करबल कथा, जी करबल कथा, ये ऐसा सवाल है, इसका सामना मुझसे भी PSC TRE 2 में हुआ था, जिसका मुझे आज भी याद है। ये PGT में ये सवाल पूछा गया था, मुल्ला वजही। तो इसका जवाब हो जाएगा फजल अली फजली साहब है। कौन है? फजल अली फजली साहब। ये करबल कथा उन्हीं की तसनीफ़ है। और असल में क्या है ये? देखिए वजाहत में लिखा है ना, क्या लिखा है वजाहत में? फजल अली फजली की करबल कथा शुमाली हिंद यानी नॉर्थ इंडिया, उत्तरी भारत जो है, उनकी पहली अहम नसरी किताब मानी जाती है। ठीक है। जो रौदतुश शुहदा का उर्दू तर्जुमा है, यानी रौदतुश शुहदा जो किताब थी है वो फ़ारसी में है। किस में है? वो फ़ारसी में है। लेकिन ये बताइएगा ये किताब किन के मुसन्निफ़ कौन है, यानी रौदतुश शुहदा किन की लिखी हुई है? तो याद रखिएगा मुल्ला हुसैन वाइस काशफी की मशहूर किताब है ये फ़ारसी, और कह लीजिए कि मुहर्रम के जो मजलिस हुआ करती हैं शियों की, उनमें ये पढ़ा जाता था, और चूँकि वो फ़ारसी थी इसलिए बहुत ज़्यादा ज़ुबान ज़द नहीं थी, तो इसको उर्दू में काम करने का काम अगर किसी ने किया तो फ़जल अली फ़जली ने किया, फ़जल अली ख़ां फ़जली, और 1731 ईस्वी में लिखी गई है ना। और कह लीजिए कि ख़ुद मुसन्निफ़ ने जो है 1784 में इस किताब पर नज़र-ए-सानी की और उसे तरमीम करके दोबारा शाये किया। और एक बात और याद रखिएगा, स्टेटमेंट की शक्ल में अगर आपसे पूछ ले तो इस किताब को शुमाली हिंद की उर्दू की सबसे पहली नसरी तसनीफ़ मानी जाती है, और ये मोहम्मद शाही दौर की तसनीफ़ है। ठीक है। इतना मैं समझता हूँ कि काफ़ी है आपके लिए, और आपने अपनी पॉकेट डायरी में इसको नोट कर लिया होगा। ठीक है। सवाल नंबर 8 देखिएगा, हयात जावेद। ये तो मैं इसका जवाब आप खुद देंगे, ये कौन है? मुझे नहीं मालूम, ये आप जानते हैं। बस मैंने ये सवाल सिर्फ आपके तफरीह तबाह के लिए, ताकि आप परेशान ना हो, यानी क्वेश्चन जो आपके सामने इजी टू मॉडरेट हमने रखे हैं, तो बसा औकात आप BPSC या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को के क्वेश्चन का अगर आप अध्ययन करेंगे, उनका मुताला करेंगे, तो आप पाएंगे कि बहुत से सवालात का जवाब जो आपको देखने को मिलेगा बहुत इजी रहता है। उससे क्या होता है, एग्ज़ाम देने वाला थोड़ा सा हल्का फील करता है, अच्छा नहीं ठीक है, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। तो ये उसी में से है, और ये बता चुका हूँ मैं। सवाल नंबर 9 देखिएगा, फैज़ अहमद फैज़ के पहले शेरी मजमूए का नाम क्या है? तो दस्ते सबा ये उन्हीं का शेरी मजमुआ है। नक्श फरियादी ये उन्हीं का शेरी मजमुआ है।
زندہ نامہ یہ انہی کا شعری مجموعہ ہے، لیکن ان کا جواب ہو جائے گا نقش فریادی۔ تقریباً 1941 میں یہ شائع ہوا تھا، اور غالب کے ایک شعر کے مصرے سے یہ پورا موضوع ماخوذ ہے۔ کون؟ نقش فریادی۔ جی سوال نمبر 10 دیکھیے گا کہ اردو کی لسانی تشکیل میں کس زبان کو بنیادی حیثیت حاصل ہے؟ اردو کی لسانی تشکیل، جی تشکیلات بہت سی ہوتی ہیں اور ان کی نوعیتیں مختلف ہوتی ہے، لیکن لسانی تشکیل کیا ہے؟ تو یاد رکھیے گا کھڑی بولی ان کی لسانی تشکیل ہے۔ ماہر لسانیات کے مطابق شوکت سبزواری کا نام آپ لوگ جانتے ہوں گے، پڑھا بھی ہوگا۔ اردو کا ادنا طالب علم اگر ان کا نام نہیں جانے تو پھر بیکار ہے۔ اردو ادب کے مطالعے سے واقف ایک شخص کو یہ پتا ہوگا کہ شوکت سبزواری صاحب نے بہت تفصیل کے ساتھ، اس کے علاوہ دیگر مصنفین نے اس فیلڈ میں بڑا کام کیا، اور افعال اور ضمائر جو بولی جاتی ہیں اس میں ان کو کھڑی بولی سے ہی ماخوذ مانا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، سوال نمبر 11 دیکھیے کہ موازنہ انیس و دبیر، میں نے بتایا تھا یہ شبلی نعمانی کی کتاب ہے، ہم سب جانتے ہیں۔ علامہ شبلی نعمانی کی یہ معرکۃ الآراء تصنیف تصور کی جاتی ہے، مانی گئی ہے اہل ادب کے درمیان۔ ٹھیک ہے مابین، علامہ شبلی نعمانی نے اس کتاب میں میر انیس اور مرزا دبیر کی مرثیہ گوئی کا تقابلی اور تنقیدی جائزہ پیش کیا۔ دیکھیے تقابلی اور تنقیدی یعنی مقابلہ بھی ہے مرزا انیس اور مرزا دبیر کا، لیکن ان دونوں کے درمیان جو انہوں نے جائزہ لیا ہے وہ تنقیدی جائزہ ہے، اور تنقیدی جو جائزہ ہوتا ہے، تنقیدانہ جو جائزہ ہوتا ہے، اور وہ تعمیری ہوتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے تنقید کنسٹرکٹیو بھی ہوتا ہے اور ڈسٹرکٹیو بھی ہوتا ہے، یعنی تعمیراتی بھی ہوتا ہے اور تخریبی بھی ہوتا ہے۔ لیکن شبلی کی جہاں تک بات ہو تو علامہ شبلی جیسے لوگ اگر کسی پہ تنقید کریں گے تو تعمیراتی ہی ہوگی، تو اس طریقے کی کتاب انہوں نے لکھی، اور ادب کی دنیا میں خاص طور سے اردو ادب کی دنیا میں یہ کتاب مایہ ناز کتابوں میں سے کتاب مانی جاتی ہے، اور معرکۃ الآراء تصنیف ان کی تصور کی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، 12 وہ اس میں جو کسی جگہ کی چیز کی اچھائی یا برائی یا حالت کو ظاہر کرے تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ یہ بھی کوئی کہنے کی بات ہے، وہ اس میں صفت کہلاتا ہے۔ صفت کی کتنی قسمیں ہیں؟ یہ قواعد کا سوال ہے، اور یہ بہت آسان سوال ہے۔ افسانہ کفن کس کی آخری اور شاہکار تخلیق ہے؟ جی افسانہ کفن، کیا بات، یہ گھیسو اور مادھو یہ کبھی پیچھا نہیں چھوڑے گا آپ کا۔ جی یہ کہہ لیجئے کہ منشی پریم چند صاحب دھنپت رائے صاحب کی آخری شاہکار تخلیق ہے، جو جامعہ پریس کلب سے جامعہ پریس سے یہ شائع ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، لاسٹ میں۔ اچھا بتائیے گا دھنپت رائے صاحب کی وفات کب ہوئی تھی؟ 36 میں ہوئی تھی یا 42 میں ہوئی تھی؟ لکھ کے بتائیے گا۔ اردو کا پہلا مطبوعہ اخبار کون سا؟ جی مطبوعہ یعنی پرنٹ شدہ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، تو اس کا جواب تو ہو جائے گا صاحب بھی جامع جہاں نما، ان کا جواب ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ 1822 میں کلکتہ سے جاری ہونے والا ہفتہ واری اخبار تھا جامع جہاں نما۔ اردو زبان کا پہلا باضابطہ اخبار مانا جاتا ہے جامع جہاں نما کو۔ ٹھیک ہے، کن کا تھا یہ ہم نے اس سے پہلے بتایا ہے۔ شعر کے آخر میں دہرائے جانے والے مستقل الفاظ کو کیا کہتے ہیں؟ جی ظاہر سی بات ہے ان کو ردیف کہتے ہیں۔ قافیہ اور ردیف، شعر کے اخیر میں ردیف ہوتا ہے، اس سے پہلے قافیہ ہوتا ہے۔ ان الفاظ کو کہتے ہیں جو قافیہ کے بعد ہو بہو دہرائے جاتے ہیں، جبکہ ہم وزن اور ہم آواز الفاظ کو قافیہ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، سوال نمبر 16 دیکھیے گا محاورہ 9-2-11 ہونا کا صحیح مطلب کیا؟ بھائی بھاگ جانا ان کا صحیح مطلب ہوتا ہے، 9-2-11 ہونا یہ آپ کو تھوڑا سا انٹرٹین کرنے کے لیے کوشچن لایا گیا ہے نا، تفریح تباہ بھی ضروری ہے بھائی۔ یہ اردو کا ایک عام محاورہ ہے جس کا مطلب کسی جگہ سے خاموشی سے یا ڈر کر تیزی سے بھاگ جانا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، نیرنگ خیال کس کے نشائیوں اور تمثیلیوں کا مجموعہ ہے؟ تمثیلوں کا مجموعہ، جی ہم سب جانتے ہیں محمد حسین آزاد صاحب کا ہے۔ ٹھیک ہے، محمد حسین آزاد صاحب کی یہ کتاب تمثیلی انداز میں لکھے گئے بہترین انشائیوں کا مجموعہ ہے۔ انشائیہ تو یہ ہوتے ہی ہیں، ایک انشائیہ کیا ہوتا ہے یہ آپ کو معلوم ہے کہ فری ویل میں جو چیزیں لکھی جاتی ہے اپنے موڈ میں لکھی جاتی ہیں، جیسا کہ وزیر آغا صاحب نے یہ بتایا ہے کہ انشائیہ کیا ہوتا ہے، تو اس انشائیہ میں یہ بات انہوں نے خاص طور سے کہی ہے کہ بھئی انشائیہ مضمون اور انشائیہ میں یہی فرق ہے کہ مضمون لکھنے والا شخص جب مضمون لکھتا ہے تو گویا کہ ایسا ہے وہ جیسے وہ سوٹ بوٹ میں ہو، رول ریگولیشن کے حساب سے، اور وہ لکھ رہا ہو، کیونکہ انشائیہ یہ شگفتہ مزاج اور شگفتہ موڈ کی پیداوار ہے نا، اس بات کا خاص خیال رکھیے گا۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیے سوال نمبر 18 ہے، جس نظم میں کسی کی موت پر رنج و غم کا اظہار کیا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ صاحب اسے مرثیہ کہتے ہیں، ایزی ٹو ماڈریٹ۔ مرثیہ عربی لفظ رسا سے مشتق ہے، بنا ہے جس کے معنی رونے یا ماتم کرنے کے ہیں،
اردو ادب میں یہ صنف امام حسین اور شہدائے کربلا کے غم کے لیے مخصوص ہو گیا۔ سوال نمبر 19 دیکھیے گا کہ لفظ کافر کا صحیح متضاد اپوزٹ کیا ہے؟ جی مشرک، مومن، زاہد، ایک سے زیادہ۔ کافر کا ظاہر سی بات ہے مومن ہی ہوگا، ہے نا، یہ آسان چیزیں ہیں۔ سوال نمبر 20 دیکھیے گا دہلی کا ایک یادگار مشاعرہ کس کی مشہور تحریر ہے؟ جی مرزا فرحت اللہ بیگ صاحب، خاکہ۔ جی مرزا فرحت اللہ بیگ نے اس خاکے میں دہلی کے آخری دور کے مشاعرے اور وہاں کے شعراء کی ایسی تصویر کشی کی ہے کہ جو پورا منظر زندہ ہو جاتا ہے کہ جب آخری دور تھا اردو ادب میں اہل علم و ادب کا، تو اس دور میں پھر اس وقت کے جو مشاعرے ہوا کرتے تھے اور اس میں جو ادب کی نمائندگی ہوتی تھی اس کے ساتھ ساتھ اہل ادب اور اہل زبان جب ان کی نمائندگی کرتے تھے تو دلی والوں پر اس کا کیا اثر پڑتا تھا، ان کے حال احوال بیان کیے گئے ہیں۔ مثنوی سر البیان کس کی لکھی ہوئی؟ جی دیا شنکر نسیم کی ہے، میر حسن صاحب کی، اس سے پہلے بھی آ چکا ہے، بس آپ کے تفریح کے لیے۔ اردو کی مقبول ترین مثنویوں میں سے ایک ہے جس میں شہزادے بے نظیر اور بدر منیر کا قصہ ہے۔ یہ بہت مختصر ہے لیکن یاد رکھیے گا۔ اولین اردو افسانہ، سوال نمبر 22 دیکھیے گا، اولین اردو افسانہ نصیر اور خدیجہ، ٹھیک ہے نا، کہ مصنف کون ہے؟ ہم سب جانتے ہیں ان کے مصنف جو ہیں وہ کہہ لیجیے اس میں، ہاں ان کا جواب تو ہو جائے گا بی، علامہ راشد الخیری صاحب۔ بہت سے محققین کے نزدیک 1903 میں شائع ہونے والے افسانے نصیر اور خدیجہ کے مصنف راشد الخیری ہیں اور اسے پہلا افسانہ قرار دیا گیا۔ سوال نمبر 23 دیکھیے گا، علامہ اقبال کی طویل نظم شمع اور شاعر ان کے کس مجموعے میں شامل ہے؟ شمع اور شاعر تو ظاہر سی بات ہے ان کے بانگ درا میں شامل ہے، ٹھیک ہے، یہ ان کے پہلے اردو شعری مجموعے کا بانگ درا والا حصہ ہے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 24، ٹھیک ہے، سیکنڈ لاسٹ کوشچن، درج ذیل میں کون سا لفظ مذکر یعنی میسکولن ہے؟ تو بی ہے، اخبار، ہے نا۔ اردو میں رات اور زبان مؤنث بولے جاتے ہیں، بالکل، جیسے رات ہو گئی میری زبان، جبکہ اخبار مذکر استعمال ہوتا ہے، جیسے آج کا اخبار، آج کی اخبار نہیں، آج کی خبریں ہوں گی چونکہ خبریں مؤنث ہیں۔ سوال نمبر 25 دیکھیے گا، اردو کا چاثر ولی دکنی کو کہتے ہیں بھائی، میں نے بتایا تھا اپنی گفتگو میں، کیوں کہتے ہیں یہ آپ لکھ کے بتائیں گے۔ دکنی کو شمالی اور جنوبی ہند کے درمیان شعری رابطہ قائم کرنے والے اور اردو غزل کی بنیاد مضبوط کرنے کی وجہ سے بابا ریختہ یا اردو کا چاثر بھی انہیں کہا جاتا ہے۔ کن کو بھائی؟ ولی دکنی صاحب کو۔ تو یہ رہا آج کا 25 سوال، امید ہے کہ آپ حضرات نے اچھے سے ان کو سالو کیا ہوگا، لگایا ہوگا اور آپ نے اپنی تیاری کا جائزہ بھی لیا ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو اندازہ ہوتے رہنا چاہیے کہ آپ کتنے پانی میں ہیں۔ جب آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا نہیں میں ٹھیک ٹھاک سے لگا لے رہا ہوں کوشچن اور ان کے جوابات دینے میں اسہج فیل نہیں کر رہا ہوں، تو یقین مانیے انشاءاللہ آپ کا یہی جو کانفیڈنس لیول ہے یہی آپ کو کامیاب کرنے میں ایک بڑا وائٹل رول ادا کرنے والا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ویڈیو کو بھائی شیئر کر دیجئے گا، لائک کر دیجئے گا، کمنٹ کر دیجئے گا اور اپنے دوستوں تک ضرور پہنچائیے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر کسی کی کامیابی کا ذریعہ بن جائے اور اسی ایک شیئر سے وہ بھی کامیاب ہو جائے اور ان کے صدقے طفیل میں آپ بھی کامیاب ہو جائیں۔ اگر آپ کو ان کا PDF چاہیے تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، ٹھیک ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔